Ya Ali Madad. Otherwise, Rai Abu Ali Missionary, wise number 635. या अली मदद, मैंने टेप रिकॉर्डर खोला नहीं था। कोई ज्यादा तमहीद के बगैर आज मैं वापस आपके सामने खड़ा हुआ हूँ। खुश आमदीद। कल हमने पीर शम्स की कुछ बातें हमने सुनी थी। कुछ भाई बहनों की फरमाइश के हिसाब से पीर शम्स की एक और बात का मैं जिक्र कर दूं, जो मेरा पहले इरादा न था। यूं तो बहुत सी बातें हैं। पीर शम्स ने मुल्तान के अंदर सूरज उतारा, ये बातें हम हिस्ट्री में पढ़ते आए और हमारे गिनानों के अंदर इसका जिक्र भी है। दुनिया भर के अंदर हमेशा हर जमाने में ऐसी बातें बनती रही हैं कि वो बातें आम लोगों की समझ से बालातर होती हैं, समझ नहीं आती। बहुत सी बातें ऐसी होती हैं कि जो अजूबा होती हैं और बहुत सी बातें करामत और मौजज़ों में आती हैं जो आम तौर पे पेश नहीं आती। बहुत दफा यूं होता है कि एक बात बन जाती है तो कुछ वर्षों के बाद लोग उस बात को किसी और तरीके से रुजू करके या बढ़ा देते हैं या कम कर देते हैं। हमारे पीरों ने जो गिनान फरमाए उसके दो तरीके थे। एक तो ये कि पीर खुद गाते थे जमात खाने के अंदर, या वो महफिल के अंदर बैठे होते थे तो पीर गाते थे। पीर शम्स बहुत अच्छे म्यूजिशियन थे। पीर शम्स खुद म्यूजिक बजाते थे, सितार बजाते थे, दफ भी बजाते थे। और उनके जो अब्बा थे पीर सलाहुद्दीन, वो भी म्यूजिशियन थे। और आपको शायद पता भी होगा कि जितने भी सूफिया कराम हैं, यानी सूफियों में जितने भी ग्रुप हैं, उनके अंदर सब तो नहीं लेकिन मोस्टली अक्सर ग्रुप जो हैं वो लोग जब मजलिस से समा बनाते हैं तो उसके अंदर दफ, सितार, दोतारा, इस किस्म की चीजें भी साथ बजा के गाते हैं। अल्लाह रसूल की शान में वो लोग मुनाजात गाते हैं। और उनके अंदर बाद ऐसे दरवेश भी हैं, जैसे कि तुर्की के वर्लिंग दरवेश के नाम पे ये दरवेश लंबी फ्रॉक पहनते हैं कि जिसके घेर बहुत लंबे होते हैं और वो लोग नाचते हैं। मैं खुद इस किस्म की महफिलों में गया हूं। एक अजीब समा होता है। अगर मैं न गया होता तो शायद उनकी बहुत सी चीजों को मैं न मानता, मगर मैंने पर्सनल एक्सपीरियंस लिया इस बात का। और हकीकत में जब ये लोग मजलिस से समा बनाते हैं तो इन लोगों के ऊपर एक किस्म की मस्ती पैदा हो जाती है। मैं खुद भी इस मस्ती से वाकिफ रहा हूं। उनमें एक किस्म की मस्ती आती है और बाज दफा तो बाज आदमी बेखुद हो जाते हैं। दिल्ली की एक इसी किस्म की मजलिस से समा के अंदर बड़ा मशहूर सूफी ख्वाजा हसन निजामी जैसा आदमी, लंबे थे, दुबले पतले थे, हमारे इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह के दोस्त थे और इमाम के साथ बड़ी बड़ी गुफ्तगूएं भी किया करते थे। उनकी एक दफा एक मजलिस समा के अंदर मैंने देखा कि जमीन के ऊपर इस तरह तड़पते थे कि जैसे मछली को पानी से निकालो तो वो किस तरह तड़पती है। ये तड़पना अगर कोई आदमी गैर आदमी देखे तो उसको ये महसूस होवे कि जरूर इसको बेहिसाब दर्द हो रहा है, मगर वो दर्द की कैफियत नहीं थी, खुशी की कैफियत थी कि जो खुशी वो बर्दाश्त नहीं कर सकते थे, आपे से बाहर हो जाते थे। तो सूफियों के अंदर ये जो तरीके हैं आम लोग नहीं जानते। हजरत शम्स
نہ صرف صوفی تھے. آج میں ایک اور بات مجھے یاد آ گئی. حضرت پیر شمس انہوں نے اپنے آپ کو قلندر کا نام دیا ہے. شمس قلندر. ساری دنیا کے اندر ہر زمانے میں ایک قلندر ہوتا ہے اور وہ ایک ہی ہوتا ہے. دو قلندر ایٹ اے ٹائم کبھی نہیں ہوتے. قلندر کو سمجھنے کے لیے میں آپ کو یہ سمجھاؤں جس کو ہم لوگ اپنی زبان کے اندر یعنی گینانوں کی بھاشا میں ہم اس کو جگت گرو کہتے ہیں. جگت گرو، ماسٹر آف دی ورلڈ، وہ ساری دنیا کا مرشد ہوتا ہے. تو پیر شمس کو صوفیوں نے، ہم اسماعیلی تو جگت گرو مانتے ہی ہیں ہر پیر کو، کیونکہ ہر زمانے کے اندر پیر ایک ہی ہوتا ہے جس طرح امام ایک ہی ہوتا ہے، اور پیر بھی امام کی ہی فیملی میں سے ہوتا ہے. امام کی فیملی کے باہر کوئی آدمی پیر نہیں بن سکتا. اس کی زندگی کے اندر موت کے بعد خداوند عالمین اس کے اوپر جب یہ رحمت کرتا ہے تو امام اس کو پیر کا درجہ دے دیتا ہے، مگر وہ پیر کی پٹھیوں میں شامل نہیں ہو سکتے. تو شمس قلندر کو صوفیوں نے قلندر کا لقب دیا، اور پیر شمس جو تھے وہ قلندر تھے. پیر شمس خود ناچتے تھے، گاتے تھے، اور ناچ کے حساب سے ہمارے پاس 28 گربیاں ہیں. یہ سب کی سب گربیاں 28 روز، ہر روز ایک ایک گربی گاتے گاتے، یوں تو وہ 10-11 دن کے اندر نوراترے پورے کر لیتے ہیں، مگر پیر شمس ہر روز جاتے تھے اور ان لوگوں کے اندر بیٹھ کے بھوانی کے ساتھ، ماننے والوں کے ساتھ، اور دوسرے بھی جو تھے جن کو وہ ماتا کہتے ہیں ان کو ماننے والوں کے ساتھ بیٹھ کے پیر شمس گانا گاتے تھے، ناچتے تھے، گربیاں بولتے تھے. یہ صوفی طریقے ہیں. تو پیر شمس نے سورج اتارا. سورج کوئی ایسی کوئی ایک پلیٹ نہیں، سورج کوئی ایسی چیز نہیں کہ ہم اس کو پکڑ کے اتار سکتے ہیں. تو مطلب کیا تھا سورج اتارنے کا؟ میں آپ کو آج اس کا خلاصہ کر دوں. یہ بات جھوٹی نہیں ہے، لیکن سمجھنے سے ہمارے دل کو تقویت ہوتی ہے، خوشی ہوتی ہے. پیر شمس جب ملتان آ کے ٹھہرے تو ملتان کے اندر بہت سے پیر فقیر تھے. میں نے آپ کو وہ گلاب اور دودھ کی بات تو سنا دی. اسی زمانے کے اندر ملتان کا جو بادشاہ تھا اس کا لڑکا گزر گیا، اور وہ عالموں کو بہت پالتا تھا، بڑی عزت رکھتا تھا. جب لڑکا اس کا گزر گیا، یکایک گزر گیا اچانک، تو اس نے تمام عالموں کو اکٹھا کیا. کہتا ہے کہ کیا بات ہے، حکیم بھی آئے، ڈاکٹر بھی آئے. وہ زمانے کے حساب سے عالموں کو کہتا ہے کہ میں ساری زندگی تمہاری عزت کرتا رہا، تم بڑے عابد ہو، پرہیزگار ہو، تمہارے اندر روحانی طاقتیں ہیں، تو آج میرا یہ اکلوتا بیٹا ہے، ایک ہی بیٹا ہے، یہ کیوں مر گیا ہے، اور تم اپنی عبادت اور روحانی طاقت کے زور سے اس بیٹے کو زندہ کرو، اگر نہیں تو میں تم سب کی گردن اڑا دوں گا. اب وہ تو پان چبانے والے ملا تھے، داڑھیوں کو کیسر لگانے والے ملا تھے، کوئی عابد و زاہد تو تھے نہیں. کیونکہ پیر شمس کی کتابوں اگر آپ پڑھتے ہو تو گینانوں کے اندر ہم کو یہ بھی ملتا ہے کہ ایک دفعہ پیر شمس کسی چھوٹے سے گاؤں میں گئے تو جا کے کوئی رہنے کی جگہ تو تھی نہیں. صوفیوں، قلندروں اور درویشوں کی جگہ تو مسجد ہوتی ہے. مسجد میں جا کے کونے میں اپنا سامان رکھ دیا. کمبل تھا، ایک جھولی تھی جس میں کچھ چیزیں تھی. اذان کا وقت ہوا تو لوگ آئے مسجد کے اندر، اذان ہوئی، لوگ کھڑے ہو گئے، لوگوں نے وضو کیا. پیر شمس تو یوں ہی کھڑے ہو گئے. الحمد کی صورت پوری ہو گئی تو جا کے کونے میں بیٹھ گئے. ساری جماعت نے نماز ادا کی تو کچھ ایسے لوگ بھی تھے جو ذرا گرم تھے. انہوں نے آ کے کہا کہ بھئی تم کس قسم کے پیر درویش ہو، ایک تو تم نے وضو نہیں کیا، شریعت کا یہ تم نے قاعدہ توڑا، اور دوسری بات تم نے یہ کی کہ تم نے نماز کو ادھوری چھوڑ دی. کہتے دیکھو، وضو نہیں کیا،
وہ اور بات ہے، میں ہر وقت وضو میں رہتا ہوں، مگر تمہارے ملا نے جتنی نماز پڑھائی میں نے اتنی پڑھی۔ بھائی ملا نے تو ساری نماز پڑھائی، پوچھو تم ملا کو، تو ملا تو ادھر ہے، اس نے ساری نماز پڑھائی، تم کیا بولتے ہو؟ حضور نے فرمایا کہ دیکھو ملا کو پوچھو، جاؤ، اس نے جتنی نماز پڑھائی میں نے اتنی پڑھی۔ الحمد کی صورت کے بعد ملا اپنے گھر چلا گیا، میں اپنی جگہ پہ جا کے بیٹھ گیا، تو لوگ ہنسنے لگے، کہنے لگے یہ دیوانہ ہے، ملا تو ادھر ہی ہے، گھر گیا ہی نہیں۔ اتنی دیر میں ملا بھی آیا، حضور نے پوچھا کہ سچ کہو تم الحمد کی صورت کے بعد گھر پہ گئے تھے؟ کہتا نہیں، میں نے تو ساری نماز پوری کی۔ حضور فرمایا جھوٹ مت بولو، تمہاری گائے نے بچڑا دیا ہے، تم کو سورت الحمد کے بعد یہ خیال آیا اوہو بچڑا کھلا رہ گیا ہے، وہ سارا دودھ پی جائے گا، آج ہم کو دودھ نہیں ملے گا، بولو کام پڑ گیا، کتنے بات سچ ہے۔ تو فرمایا تم تو گھر گئے تھے، میں نماز کس کے پیچھے پڑھوں؟ یہ سب لوگ پیر کے مرید بن گئے۔ اس قسم کے بہت سے واقعات پیر شمس کی لائف میں ہیں۔ جب ان ملاؤں کو اس نے یہ دھمکی دی کہ میں سب کو مار ڈالوں گا، تو یہ لوگ گئے حضرت پیر شمس کے پاس، پاؤں پڑے، گریا زاری کی کہ عالموں کی آج گردن بچا لو۔ فرمایا تم ہی تو تھے جو مجھے ادھر سے شہر میں سے نکالنے والے تھے، ہم معافی چاہتے ہیں، معذرت چاہتے ہیں۔ پیر شمس اٹھے، جہاں وہ لڑکا پڑا تھا اس کو کہا کہ کم باذن اللہ، یعنی کھڑے ہو جاؤ اللہ کے حکم سے۔ لڑکا پڑا رہا، دوبارہ اس کو حکم کیا کم باذن اللہ، اللہ کے حکم سے کھڑے ہو جاؤ۔ لڑکا کھڑا نہ ہوا، جوش میں آ گئے، پاؤں کی ٹھوکر مار کے کہتے ہیں کم باذنی، میرے حکم سے کھڑے ہو جاؤ۔ وہ مردہ زندہ ہو گیا۔ روحانی باتوں کے اندر سائنس کو مت لاؤ، روحانی باتوں کے اندر سائنس مت لاؤ۔ بہت سی دنیا میں اس قسم کے واقعات بنتے رہتے ہیں کہ جو سائنس سمجھ نہیں سکتی۔ مثال کے طور پہ میں اپنی وعظوں میں ذکر کر چکا ہوں، لیکن پھر بھی میں آپ کو یاد کراؤں کہ یوری نام کا ایک لڑکا، وہ اصل میں تو رشین تھا لیکن ہے وہ اسرائیل، 22-24 برس کا لڑکا، تل ابیب کے اندر پیدا ہوا، عورت سجن، وہ کسی لوہے کو ہاتھ لگاوے تو وہ نرم ہو جائے، ٹیڑھا ہو جائے، یہ طاقت اس کے اندر آ گئی۔ بی بی سی لندن والے اس کو لندن لے گئے، بی بی سی لندن کے اوپر یعنی ٹیلی ویژن پہ اس کی لگ بھگ 30 لاکھ آدمیوں نے، 3 ملین آدمیوں نے اس کا ٹیلی ویژن کا پروگرام دیکھا، اور پیپروں میں بھی آیا۔ ریڈرز ڈائجسٹ کے اندر ایک جو بک سیکشن آتا تھا، آج سے لگ بھگ 7-8 برس پہلے کی بات ہے، انہوں نے ساری اس کی ڈیٹیلز بھی دی۔ اس لڑکے کو پوچھا گیا کہ یہ طاقت تمہارے میں کہاں سے آئی؟ کہتے مجھے پتا نہیں۔ لوہے کو ہاتھ لگائے تو وہ ٹیڑھا ہو جائے، بڑے بڑے زبردست لوہے کے گرڈرز کو وہ یوں کرے وہ مڑ جائے۔ سائنٹسٹوں کی سمجھ میں یہ بات نہ آئی، اس کے اوپر تو ایک بک بھی لکھی ہوئی ہے۔ تو بعض ایسی باتیں عالم میں بنتی ہیں کہ جن باتوں کو سائنس یا لاجک سمجھ نہیں سکتے۔ اللہ کے حکم سے مردہ نہ اٹھا اور اپنے حکم سے مردے کو اٹھایا، بادشاہ تو خوش ہو گیا، ملا سب ناراض ہو گئے، شریعت لے کے آئے، انہوں نے فتویٰ دیا کہ اس آدمی نے کفر کیا ہے کہ خود کو اس نے اللہ کہا، اللہ کے حکم سے نہیں اپنے حکم سے اٹھایا اس نے، چلو اس کی سزا یہ ہے، اس کی چمڑی اتارو۔ شمس کہتے ہیں ٹھہرو، میں شریعت کے اس کے حکم کو مانتا ہوں، اور خود ہی انہوں نے ناک، اپنی خود کی ناک پکڑ کے ساری چمڑی اس طرح سے اتار دی کہ جس طرح سے ہم نے کوئی بڑا کپڑا پہنا ہوئے یا قمیض پہنی ہوئے ہم اس کو نکال دیتے ہیں۔ پھر شمس نے اپنی ساری چمڑی اتار دی، بدن جو تھا لال ہو گیا، اس میں سے پانی نکلنے لگا، بدبو بھی آنے لگی، لوگ بھاگ گئے۔ 2-3 دن تک گھومتے رہے، کوئی نزدیک نہ آئے، مرید بھی چلے گئے۔ پھر شمس گھومتے گھومتے
किसी एक कसाई के पास से थोड़ा गोश्त मांगा। अब वो गोश्त कच्चा था, कोई आग ना देवे, तो हुजूर बाहर निकले, जोश में आके सूरज को कहते हैं कि तू भी शम्स है, मैं भी शम्स हूं, आ और इसको भून दे। आ यानी कम। इस आ के लफ्ज के ऊपर लोगों ने यह समझा कि सूरज को नीचे उतार दिया। सूरज तो अपने रास्ते के ऊपर चल रहा है। यहां आ से मतलब क्या? यह एक रूहानी चीज थी। सूरज की गर्मी नहीं थी, आपकी वो नूरानी ताकत थी। नेज़े के ऊपर बोटी को रख के सूरज को कहा आ और इसको भून दे। सूरज इतना तेज हो गया कि बोटी भूनी गई। हम आसमान गए। जब इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह की दुनिया भाने रहलत हुई तो जुलाई का महीना था। खुदा की कसम इतनी गर्मी मैंने जिंदगी में कभी नहीं देखी। मैंने बहुत मुसाफरियां की, इतनी गर्मी, हमारी आंखें बाहर उबलती थी। हमारे सामने वो आसमान के जो लोग इजिप्शियंस थे वो पोटैटोस यानी आलू और एग्स लेके हमारी नजर के सामने रेत के अंदर दबा देते थे और 5 मिनट के बाद निकाले तो वो पक जाते थे। इतनी गर्मी थी। बस इसी किस्म की सूरज के अंदर गर्मी आ गई। हमारी जमीन के इर्द गिर्द ओजोन एक किस्म की गैस है, उसकी एक फ्लैट है, कवर है सारी जमीन के इर्द गिर्द, जिसकी वजह से सूरज की किरणें बहुत घट जाती हैं। आजकल साइंस की चीजों की वजह से, फैक्ट्रियों की वजह से, एटॉमिक एक्सप्लोजन जो तजर्बे के तौर पे होते हैं, इसकी वजह से ये जो ओजोन की लेयर है ये थिन हो रही है। एक ऐसा दिन आएगा कि ये ओजोन की लेयर इतनी थिन हो जाएगी कि जमीन के ऊपर रहना मुश्किल हो जाएगा। और एक सारा घिनान है इसके ऊपर, उसमें ओजोन का नाम नहीं है। लेकिन पीरों ने ये बताया है कि समुद्र का पानी उबल जाएगा, जमीन बिल्कुल जल जाएगी, खाक हो जाएगी और धरती पीर कहते हैं त्रांबा वर्णी हो जाएगी। त्रांबा कहते हैं कॉपर को। कॉपर का जो रंग है ना, ऐसा जमीन जल के कॉपर के रंग की बन जाएगी। तो ये ओजोन की जो लेयर है इसके अंदर बाज छोटे छोटे होल्स भी हैं। मैं आपको एक्सप्लेनेशन देने की वजह से कह रहा हूं, लेकिन ये रिपीट करके कि बहुत सी ऐसी रूहानी चीजें हैं कि जो साइंटिस्टों की या लॉजिशियंस की समझ में नहीं आती, तो भी मैं एक्सप्लेनेशन देने का एक बहाना बना रहा हूं कि वो जो ओजोन की लेयर में कभी कभी जो होल्स हैं वो एग्जैक्टली ऐसी जगह होल पे आ गया कि उस वक्त मुल्तान के ऊपर वो गर्मी नाजिल हुई कि कहते हैं हजारों आदमी मुल्तान में मर गए, बेहिसाब जानवर थे मर गए, और ये जो सिंध नदी का दरिया जो निकलता है ये खुश्क हो गया। फिर शम्स की बोटी भुनी गई और उस वक्त जब ये वाकया बना तो सारा शहर उलट के राजा के साथ इस शम्स के पास आके अपनी भूल की मुआफी चाहने लगे। तो वो जगह कि जहां आपने ये बोटी को भुनवाया और सूरज की गर्मी को ज्यादा कर दिया, उस जगह के ऊपर इन्होंने अग्नि कुंड बनाया, सूरज कुंड उसको कहते हैं। मुल्तान में आज भी ये मौजूद है। फिर शम्स के रोजे के नजदीक ही है, थोड़ा 5 माइल या आधा माइल का फर्क है, और वहां पे शम्स ने सूरज मंगवाया। यहां सूरज मंगवाने से मतलब यह था कि सूरज की ताकत को अपनी नूर से गर्म कर दिया। इसी किस्म का मैं जब इमामत के ज़ामे में आऊंगा तो हजरत अली अलैहिस्सलाम का सूरज का एक वाक़या आपको उस वक्त बयान करूंगा। इंशाल्लाह ये आज ही शुरू हो जाएगा या कल शुरू करूंगा। तो फिर शम्स की लाइफ के अंदर सूरज का मंगाना एक इतना जबरदस्त मोजिजा था कि आज लाखों आदमी पाकिस्तान के अंदर जो बहावलपुर स्टेट और मुल्तान के एरिया के अंदर है वो आज़र इमाम को नहीं मानते, वो इस्माइली मुरीद नहीं है, लेकिन फिर शम्स को अपना मुर्शद मानते हैं। तो ये फिर शम्स की स्टोरीज में से, उनकी लाइफ की सीरत में से ये एक जबरदस्त वाकया है। और फिर शम्स ने फिर अपने आप को अच्छा भी कर लिया थोड़े ही दिनों के अंदर, यानी वापस चमड़ी आ गई। तो
بے حساب مرید بنائے. پیر شمس نے ہمارے گنانوں کے حساب سے 2 واقعہ بنتے ہیں. ایک تو میں نے آپ کو کہا کہ 120 برس کی عمر تھی ان کی. دوسری ایسی جگہ بھی ملتی ہے کہ 240 برس تک زندہ رہے، مگر انہوں نے 5 لاکھ مرید بنائے. پیر شمس کے مریدوں میں سے میں آپ کے سامنے کھڑا ہوں. میرے باپ دادا آج سے 750 برس 800 برس پہلے ملتان میں تھے، تو وہ لوگ اسماعیلی مذہب میں پیر شمس کی وجہ سے آئے. پنجاب کے اندر تقریباً 1.5 لاکھ پیر شمس کے مرید تھے جن کو شمسی کہتے تھے. 1918 کے اندر امام سلطان محمد شاہ نے ان کو حکم کیا کہ ابھی تم ظاہر ہو جاؤ، بالکل گپتیوں میں سے نکل جاؤ. تو 40,000 آدمی ایک دن اسماعیلی مذہب میں تو تھے ہی، لیکن انہوں نے اپنے آپ کو ظاہر کر کے اور مسلمان ظاہر کیا. ایک ہی دن 40,000 مسلمان بنے. اس زمانے کا ایک ایسا اخبار نکلتا تھا، اس نے تو امام زمان کی اتنی تعریف کی کہ سارا اخبار ڈیووٹ کیا اس نے امام کی شان کے لیے. تو میں امام سلطان محمد شاہ کے بارے کی کچھ باتیں کروں گا تو آپ کو پیسے اخبار کی اور بھی کچھ باتیں سناؤں گا. ایسا اخبار اس لیے کہتے تھے کہ وہ 1 پیسے میں بکتا تھا اور اس کے صرف 2 ہی پیج ہوتے تھے، ایک آگے کا ایک پیچھے کا. اتنا بڑا وہ ہوتا تھا. تو پیر شمس کے بنائے ہوئے پنجاب فرنٹیئر اور سندھ کے اندر بہت سے مرید، کشمیر میں بھی تھے. اکیلے پیر شمس نے 5 لاکھ مرید بنائے. پیر شمس نے 500,000 مرید بنائے. اور میں نے آپ کو عرض کی کہ پیر شمس نے بہت مسافریاں کی. 24 ملک گئے، برما بھی گئے، ملایا بھی گئے، انڈونیشیا تک گئے، چائنا گئے، تبت گئے، کاشمیر گئے، نیپال، بھوٹان وغیرہ، اور ارد گرد کے جو علاقے تھے ایران کے ساتھ ملے ہوئے، چترال، بدخشان، تاجکستان، ازبکستان، یہ تمام پیر شمس گھوم کے آئے اور انہوں نے بہت دعوت کا کام کیا. تو پیر شمس کے بعد ان کے فرزند تھے. ڈیٹیلز میں جاؤں گا تو میں نے ابھی ہی ڈاکٹر شیراز کو کہا، میں بولا 3 دن کے اندر میں کیا پورا کروں، لیکن جو بھی جتنا بن سکا. تو پیر شمس کی میں ہائی لائٹس یہاں ہی میں پوری کر دیتا ہوں. ان کے بعد ان کے فرزند پیر نصیر دین تھے. پیر نصیر دین کی جو پیری جوما تھا وہ بہت چھوٹا تھا. پیر نصیر دین کی زندگی کے اندر ایسے کوئی خاص واقعہ نہ بنا اور وہ اپنے ابا کے ساتھ ہی دعوت کا کام وغیرہ کرتے تھے. اور پھر جب پیر شمس نے جوما پورا کیا تو پیر نصیر دین بہت تھوڑا ٹائم تھے. بعد میں ان کے پیر صاحب دین فرزند ہوئے، وہ پیر بنے. اور پیر صاحب دین کے بیٹے پیر صدر دین تھے. پیر صدر دین کی لائف ہمارے سامنے ایک بہت بڑی گولڈن اکشروں سے لکھنے والی لائف ہے. یہ گولڈن لفظ ایسے ہیں کہ پیر شمس کی طرح پیر صدر دین نے بہت کام کیا. ایک دفعہ امام سلطان محمد شاہ صلوات اللہ علیہ نے ہم مشنریوں کی ایک مہمانی میں، ایک ملاقات میں اس طرح کے فرمان لفظ فرمائے کہ جو لکھنے میں نہیں آئے، یعنی لکھے گئے ضرور ہیں مگر پھر یہ چیز پبلش نہیں ہوئی. مشنریوں کے ساتھ ساتھ بیٹھا کرتے تھے، کبھی 2 گھنٹے، 4 6 گھنٹے تک بیٹھتے تھے. ایک دفعہ 9 گھنٹے بیٹھے اور ہر مشنری پھر مولا کے ساتھ سوال کرتے تھے، کبھی ساتھ کھانا بھی کھاتے تھے. تو ایک دفعہ مولا فرمایا کہ ہندوستان کی جو ویران جگہ تھی، زمین تھی، ویران کہا روحانی حساب سے، سدگرو نور نے آ کے اس کے اندر سے کانٹے پتھر الگ کر کے اس زمین کو تیار کیا. دیکھو یہ فرمان آپ کو کہیں نہیں ملے گا مگر مشنریوں کی مہمانی میں سے میں آپ کو یہ چیز بتاتا ہوں. پیر شمس نے آ کے اس کے اندر ہل چلایا، بیج بویا. پیر صدر دین نے اس کو پانی دیا اور پیر حسن کبیر دین نے اس کا پھل اٹھایا. ان تمام پیروں میں سے پیر حسن کبیر دین کو اننت کروڑ کا ور ملا اور یہ پھل پیر حسن کبیر دین کو ملا. پھر اس کے اندر کڑوے پھل بھی بہت ہیں اور میٹھے بھی ہیں. شاید ان کڑوے پھلوں کے اندر میں بھی ہوں گا ایک، مگر مولا نے قبول کیا ہے. میں اننت کروڑ کی بات کر رہا ہوں کہ اننت کروڑ حساب بگڑ کے آدمی ان تمام کا جیووں کا تارنے والا، رکھوالا پیر
हसन कबीर दिन। जमीन को साफ किया पीर सदगुरु नूर ने, हल चलाया, बीज बोया पीर शम्स ने, पीर सदरुद्दीन ने पानी दिया और उसकी रखवाली की, और पीर हसन कबीर दिन ने वो जो प्रोड्यूस थी उसको उठाया। कितनी अच्छी सिविली दी है मौलाना सुल्तान महमूद शाह ने। पीर शम्स ने बीज बोया, मजहब फैलाया, और इल्म का पानी पीर सदरुद्दीन ने दिया। पीर सदरुद्दीन के घिनानों में जितना इल्म है, रूहानी इल्म और फिलोसफी की चीजें, उतनी दूसरे पीरों में कम है, यानी दूसरे पीरों के घिनानों में कम है। एक बात का खुलासा कर दूं, तमाम नबी, तमाम इमाम, तमाम पीर, चाहे उनकी पीरी जौमा या इमामत का जौमा एक दिन रहे कि 100 बरस रहे, उनके नूरानी लेवल में, दर्जे में कोई फर्क नहीं, वो सब एक ही हैं। जमाने के हिसाब से उनके जो काम होते हैं, एक्टिविटीज होती हैं, वो किसी की कम होती हैं, किसी की ज्यादा होती हैं। मेरा ये कहना कि पीर सदरुद्दीन के घिनानों के अंदर जो रूहानी इल्म और फिलोसफी है दूसरे पीरों के घिनानों में कम है, तो उसका ये मतलब नहीं कि ये दर्जे में कुछ घट गए या ऊंचे हो गए। पीर हसन कबीर दिन को कभी अनंत करोड़ का वर मिल गया तो इससे ये जाहिर नहीं होता कि पीर हसन कबीर दिन तमाम पीरों से ऊंचे हो गए। नहीं, ये खुदाबंद हजर इमाम के खेल तमाशे हैं कि उसने दुनिया के अंदर इस किस्म की चीजें रखी हैं। जो लोग आपके अंदर बैठे हुए वाइजिन बनने वाले हैं या टीचर्स बनने वाले हैं, या वो भाई बहन के जिनको टीचर या वाइज करना नहीं, न टीचिंग करनी है मगर शौक है, तो मैं उनको कहता हूं कि अपना जो शास्त्र है ना वो पढ़ो। 600 गिनान के अलावा ऐसे बहुत से शास्त्र हैं। तो मुनिवर भाई मोटी भी है, नानी भी है, मोमन चितवैनी मोटी भी है, नानी भी है, वाइक मोटा भी है, नाना भी है, 10 अवतार मोटा है, 10 अवतार नाना है, इसी तरह से मोटो सलोखो है और छोटा सलोखा भी है। ये सब जो चीजें, पीर शम्स के ग्रंथ बहुत है, पीर शम्स के ग्रंथ बहुत है, पीर हसन कबीर दिन के भी ग्रंथ है, और उनके अंदर खसूसी तौर पे अनंत अखाड़ा और नव छुगा, ये पीर हसन कबीर दिन की कमालियत है। आज से 30 या 35 बरस पहले मैंने 500 पाठ और 9 छुग्गों के जितने पाठ है मैंने इनका ट्रांसलेशन किया था। कम नसीबी से मेरे हाथ से गायब हो गया, कहीं रह गया, कोई ले गया तो वापस न दिया, लेकिन अब मुझे 360 पाठ मिले हैं एक जगह से। बाकी के इंशाल्लाह 140 पाठ और भी मैं पूरे कर दूंगा। 9 छुग्गे की ट्रांसलेशन है, मौला करेगा तो कुछ टाइम के बाद ये बाहर निकालूंगा। तो पीर सदरुद्दीन ने इल्म का बहुत काम किया, बहुत काम किया। बाज़ दफा मेरे बहुत से कलीग्स या मेरे भाई या मेरे बच्चे जो आवाज करते हैं, इल्म से वाकिफियत पूरी न होने की वजह से बाज़ दफा समझ से नासमझी हो जाती है। मेरी गैर हाजिरी के अंदर तंजानिया में 3 महीने 4 महीने पहले हमारे एक वाज करने वाले हिंदुस्तान से आए थे, और मैंने उसकी टेप सुनी तो मुझे बहुत रंज हुआ। वो कह गए कि पीर सदरुद्दीन 4थे आसमान पे जाके अटक गए और नूर में नूर न मिल सका। मुझे बहुत रंज हुआ। एक वाज करने वाला आदमी अगर वो जरा सा भी फिसल जाए तो बहुत से आदमियों का ईमान बिगाड़ सकता है। एक आलिम अगर बिगड़ जाए तो हजारों आदमियों का ईमान बिगाड़ सकता है, और एक आलिम हजारों आदमियों को ईमानदार बना सकता है। इल्म का दर्जा बहुत बड़ा है। रसूलुल्लाह फरमाया 1000 इबादत करने वालों के ऊपर एक आलिम का दर्जा है, यानी 1000 आदमियों से भी एक आलिम का दर्जा ज्यादा है। इबादत से इल्म का दर्जा ज्यादा बताया गया। पीर सदरुद्दीन
کہ جو داتا ہے، پیر صدر دین کے جو محمد کا نور ہے، پیر صدر دین کے جس نے 12 کروڑ جیووں کو نجات اور مکتی دلائی، کیا وہ خود چوتھے آسمان سے جا کے اٹک گیا؟ پیر صدر دین تو یہ کہتے ہیں کہ امنے سری ہری ملیا جم سریتا سائر ماں سمانی، میں مولا کے ساتھ اس طرح سے مل گیا کہ جیسے ایک نہر پانی کی سمندر کے اندر مل جائے۔ وہ تو اپنے مولا کے ساتھ ایک ہی تھے۔ میرے اس عالم بھائی نے بھول کہاں کی؟ بھول یہ کی کہ گھنان میں ہے کہ کل جگنا جیوڑا ان کا درجہ بتایا ہے۔ تریتا جگنا جیوڑا جوئے چھے دوآپر جگنا جیوڑا نی واٹ، اور دوآپر جگنا جیوڑا جوئے چھے کل جگنا جیوڑا نی واٹ۔ ابھی یہ جو تمام روحانیاں جو ستجگ کے اندر 5 کروڑ تھی، جن کو نجات مل جانے کا سرٹیفکیٹ مل گیا، وہ لوگ انتظار کرتے ہیں تریتا یگ کے 7 کروڑ روحانیوں کا۔ جب یہ 7 کروڑ روحانیاں آ گئیں تو یہ 7 کروڑ روحانیوں نے کہا کہ ہم دوآپر یگ کے 9 کروڑ روحانیوں کی انتظار کرتے ہیں۔ تو مطلب یہ ہوا کہ ستجگ، تریتا، دوآپر 7 اور 5 12 اور 9 21 کروڑ روحانیاں انتظار کر رہی ہیں کلجگ کے روحانیوں کے لیے۔ کلجگ کی روحانیاں جو پیر صدر دین تک کلجگ بیٹھا اور پیر صدر دین کی وفات ہوئی، اس کو لگ بھگ 6500 برس ہوئے ہیں۔ اس کی ڈیٹ اور ایئر گنان کے اندر ہے۔ یہ 6500 برسوں کے اندر 12 کروڑ جیو جو کہ صدر دین کی وجہ سے اور دعا بندگی سے نجات پائے، یہ 12 کروڑ اور وہ 21 کروڑ، یہ تقریباً 33 کروڑ جو روحانیاں ہیں، دیوتا یعنی روحانیاں، ان کو نجات مل چکی ہوئی ہے، مگر یہ انتظار میں ہے کہ انت کروڑ کے جیو آئیں تو ہم ان کا دیدار کریں۔ بس اس ایک بات نے ہمارے اس عالم کو چکر میں ڈال دیا، کیونکہ یہ 12 کروڑ جیو جو ہیں وہ انتظار کر رہے ہیں، لیکن 12 کروڑ جیو انتظار کرتے ہیں، پیر صدر دین نہیں۔ پیر صدر دین تو ہر زمانے کے اندر دنیا کے اندر موجود ہیں۔ اب یہ انت کروڑ جیووں کے لیے وہ تمام کے تمام انتظار کرتے ہیں۔ میں آپ کو ایک حدیث سناؤں۔ ہمارے مذہب میں بہت سی چیزیں جن کو ہم ہندو سوروپ میں سمجھتے ہیں، حقیقت کے اندر اس کے پیچھے اسلامی چیزیں ہیں جو ہمیں پتہ نہیں ہیں۔ رسول اکرم کی ایک حدیث ہے کہ تمام نبیوں کی امت حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے 1,24,000 جتنے بھی نبی ہوئے، رسول اکرم اس میں اکیلے آخری نبی، حضور فرمایا کہ تمام نبیوں کی امتیں میری امت کا انتظار کر رہی ہیں۔ ہمارے پیروں نے جو کھلانوں میں کہا مت سمجھنا کہ ہم کو ہندو مذہب سکھایا، البتہ ہندوستانی بھاشا اور زبان ضرور ہے کہ جو 500 700 800 900 کے 1000 برس پرانی ہے، لیکن میرے بھائی بہنوں، ہمارے مذہب میں ہندویت نہیں ہے۔ اسلام کو سمجھنا چاہیے، اور وہ اسلام ہم کو ملا سے نہیں ملتا، یہ سب چیزیں حدیثوں میں ہیں۔ رسول فرماتے ہیں کہ تمام نبیوں کی امتیں میری امت کا انتظار کر رہی ہیں، یہ میری امت سے مراد انت کروڑ جیو ہیں۔ حضور فرماتے ہیں کہ 1/3 سے بھی کم، بہت تھوڑا حصہ میری امت کا بخشا جائے گا۔ تو میں اللہ کے دربار کے اندر
افسوس سے کھڑا ہوں گا تو مجھے کہا جائے گا اے محمد سر اٹھاؤ، مانگو کیا مانگتے ہو؟ تو میں کہوں گا کہ یا اللہ میری امت کو بخش دے، تو اللہ اس کو بخش دے گا۔ اب دیکھو پیر حسن کبیر دین کیا کہتے ہیں۔ پیر حسن کبیر دین کو جب پیری جمع ملا تو ان کی عبادت کی زور سے وہ آگے پیچھے کی سب باتیں جانتے تھے، تو مولا کو کہا کہ یا مولا زمانہ خراب ہو گیا، جس طرح سے چھاچھ میں سے مکھن نکل گیا اس طرح سے جو اچھی اچھی روحانیاں اچھے اچھے جیو سب نکل گئے۔ اب میرے ہاتھ کے اندر یہ چھاچھ آئی کہ سورج کی گرمی سے وہ کھٹی ہو گئی، یہاں سورج کی گرمی دنیا کے گناہوں کی گرمی، آدمیوں کے اندر سے روحانیت نکل گئی، آدمیوں کے اندر سے نیکیاں کم ہو گئی، بدیاں برائیاں گناہ شیطانیت بہت ہو گئی۔ یا مولا اب اس میں مکھن بھی ڈالوں تو کہاں سے ڈالوں؟ تو کچھ رحمت کر کے اس میں سے مکھن ڈال دے۔ تو مولانا امام اسلام شاہ نے، جن کو پیری جمع دینے والے حسن کبیر دین کو امام اسلام شاہ تھے، انہوں نے فرمایا اے پیر حسن کبیر دین، تو جس کے لیے شفاعت کرے گا ہم اس کو بخش دیں گے۔ اننت نہ میڑا ماتھی 48 کروڑ ستی جیو نے تاج سے جے لکھی سر گنانی دھیانی جنا رداما امی جل وسے جے ستیہ دھرم نیم دسون سکریت گر مکھے دیتوا۔ اتنی کوالیفیکیشن والے 48 کروڑ جیووں کو تارا جائے گا، اور بعد میں جو اننت کروڑ جو جیو ہوئیں گے 48 کروڑ تر جائیں گے، تو پھر حسن کبیر دین پھر جھولی پھیلا کے کہے گا کہ یا مولا اب تو رحم کر ان سب کو بخش دے، تو مولا سب کو بخش دے گا۔ وہی رسول اکرم کی بات آ گئی، الفاظ جدے ہیں مگر مقصد ایک ہی ہے۔ پیر صدر دین نے علم کا جو پھیلاوا کیا تو اس کے اندر بہت سی صوفی پن کی روحانیت کی چیزیں ہیں، بہت سے گنان ہیں، لیکن سخی ماری آتم نہ اودھار اور سخی مہاپد کیری وات، کبھی یہ پیر صدر دین کے صرف یہ 2 گنان پکڑ کے اگر آپ سمجھ سکتے ہو، آدمی جس طرح سے گہرے کنویں میں گر جاتا ہے اور اس کو باہر کی دنیا کا کچھ ہوش نہیں رہتا، اس طرح سے یہ 2 گنانوں کے اندر جب گم ہو جاؤ گے دینداروں تو آپ کو باہر کا پتہ ہی نہیں لگے گا کہ کیا ہوا۔ یہ 2 گنان بہت گہرے ہیں، الحمدللہ ان دونوں گنانوں کے اوپر میں نے واضح کی ہیں۔ پیر صدر دین نے بہت علم کی چرچا کی۔ پیر صدر دین، ان کے والد پیر صاحب دین اور ان کے والد پیر نصیر دین اور فرزند پیر حسن کبیر دین اور دوسرے فرزند پیر تاج دین، اور پیر صدر دین کی حیاتی کے اندر امام شاہ بھی تھے۔ ان 4-5 پیروں نے مل کے 5 لاکھ مرید اور بنائے۔ آج سے تقریباً 500-600 برس پہلے پیر صدر دین کے زمانے کے اندر ہندوستان کے اندر، وہ ہندوستان کہ جو افغانستان کابل سے لے کے اور سنگاپور تک تھا، اس تمام علاقے کے اندر 1 ملین مرید تھے۔ ان میں موسٹلی گپتی ہی گپتی تھے۔ زمانے کے حساب سے آہستہ آہستہ ہمارا مشن ویک ہو گیا، مشنری گھٹ گئے، دائی گھٹ گئے، بھگت گھٹ گئے، مذہب کی چرچا گھٹ گئی، مذہب میں سے لوگ نکل گئے۔ وہ باتیں ہر زمانے کے اندر ہم کو دکھ دیتی رہی۔ جب ہماری جماعت میں سے عالم گھٹ گئے، جماعت دکھ میں پڑ گئی۔ آج ہم کو واپس اس بات کی ضرورت ہے کہ علم کو اجاگر کیا جائے۔ پیر صدر دین سارا ہندوستان گھومے۔ پیر صدر دین کے 4 نام ہیں، بلکہ ان کے اور بھی بہت سے نام ہیں ہندوستان کے صوفیاؤں کے اندر، اور اس میں خاص طور پہ ایک کتاب ہے جس کا نام ہے صوفیاء ملتان۔ یہ شمس کا ذکر بھی ہے اور پیر صدر دین کا ذکر ہے حاجی بابا صدر الدین۔ پیر صدر الدین نے 7 دفعہ حج کیا۔ پیر شمس بھی حج پہ گئے تھے، مگر یہ پتہ نہ لگ سکا کہ کتنی دفعہ۔ پیر صدر الدین نے 7 دفعہ حج کیا۔ صوفی لوگ ان کو
हाजी बाबा के नाम से याद करते हैं। उनका एक नाम हरिश्चंद्र भी था, उनका एक नाम बल्कि लक़ब सोहदेव भी था, इस सदरुद्दीन भी था। जमात के अंदर उसको बारगुर भी कहते थे, सूफी लोग उनको हाजी बाबा कहते थे। तो फिर सदरुद्दीन इस तरह से बहुत मशहूर हुए, हिंदुओं के अंदर भी मुसलमानों के अंदर भी। फिर सदरुद्दीन एक दफा घूमते घूमते बनारस गए। वो जमाने के अंदर हिंदुस्तान की हिंदुओं में सबसे बड़ी जो यूनिवर्सिटी थी वो बनारस की थी। बनारस को काशी कहते हैं। बनारस का एक और नाम है कि जो बहुत प्रिमिटिव नाम है, वो है वाराणसी। वाराणसी संस्कृत नाम है बनारस का। इस किस्म की अभी एविडेंस मिला है कि हजरत ईसा जीसस जो थे वो जब उधर से निकले गलीली में से, जब उनको सूली पे चढ़ाने की कोशिश की गई तो ईसा अलैहिस्सलाम वहां से निकल आए और कुरान शरीफ फरमाया कि हमने उसको उठा लिया, जिंदा उठा लिया। इस जिंदा उठा लेने का मतलब ये नहीं था कि आसमान पे चले गए, लेकिन सीढ़ी लगा के उनके मुरीदों ने उनको जेल में से निकाला और हजरत ईसा वहां से चले आए। अफगानिस्तान तय किया, पंजाब में से क्रॉस करके बनारस आए और बनारस में से निकल के जापान तक गए। ये स्टडी हो रही है। तो वाराणसी बहुत पुराना शहर है। फिर सदरुद्दीन बनारस गए, काशी गए, वहां की यूनिवर्सिटी के अंदर जाके संस्कृत का जो डिपार्टमेंट था वहां आपने 6 महीने निकाले। इस 6 महीने के अंदर वेद, शास्त्र, पुराण और बाकी की जो शास्त्र थे हिंदुस्तान के पुराने, इतना इल्म हासिल किया कि उधर के जो आलिम लोग थे उनको इससे हसद पैदा हो गया। आपस में मुनाजरे और डिबेटें शुरू हो गई। आखिर इसी किस्म की एक बहुत बड़ी डिबेट के अंदर फिर सदरुद्दीन जीत गए तो उनको शास्त्री का लक़ब दिया गया। शास्त्री PhD के बराबर है। पीले रंग का यानी केसर के अंदर रंग किया हुआ उनको जबा दिया गया, जिसको हम गाउन कहते हैं, और इसी केसर के रंग के अंदर रंगी हुई पगड़ी दी गई जो विग के तौर पे थी, और गले के अंदर ऐसा कपड़ा था कि जो एक लूप के अंदर उसको लपेट लेते हैं, आगे रहता है। जिस तरह मफलर नहीं लपेटते, इस तरह इस कपड़े को लपेट लेते हैं। यह शास्त्रियों का ऑफिशियल लिबास होता है, जिसको हम विग, स्कार्फ और गाउन यूनिवर्सिटियों के अंदर कहते हैं। तो फिर सदरुद्दीन को बनारस यूनिवर्सिटी ने सोहदेव का टाइटल दिया। मैंने कल जिक्र किया था कि पीर सलामुद्दीन, जिनको इंद्र इमामदीन भी कहते हैं, उनको महादेव का टाइटल दिया गया था और फिर सदरुद्दीन को सोहदेव का टाइटल दिया गया। बहुत से गिनानों के अंदर इस सदरुद्दीन ने अपने इस नाम का जिक्र किया है। इस सदरुद्दीन ने बहुत से काम किए। इस सदरुद्दीन के जो गिनानों के अंदर जो जबान है वो ऐसी जबान है कि इसके पहले कभी किसी शायर ने नहीं कही। मीरा और सूरदास की शायरी अगर हम पढ़ते हैं, तुलसीदास की शायरी पढ़ते हैं, तो उसके सामने जब हम पीर सदरुद्दीन की शायरी यानी गिनान पढ़ते हैं तो हम इन दोनों का डिफरेंस मालूम कर लेते हैं। फिर भी हमारे पीरों के बेहिसाब गिनान गैर कौम के अंदर, हिंदुओं के अंदर बहुत से पॉपुलर होते रहे और बहुत सी ऐसी जगहों के ऊपर हमको गिनानों की किस्म की शायरी मिलती है और उसके अंदर ऐसे ऐसे अल्फाज हैं कि जो हमारे गिनानों में से छुड़ाए गए लगते हैं। कोई आदमी ये कह सकता है कि क्या हमारे पीरों ने ये काम ना किया होगा या हमारे भक्तों ने कि दूसरे आदमियों की शायरी निकाल के तो अपने गिनानों में डाली गई। तो हंसना पड़ता है इस दलील के ऊपर कि पहला चोरी करे कि बाद में आने वाला चोरी करे। तो हकीकत यह है कि हमारे पीर पहले आए, सबसे पहले 1000 बरस के करीब होता है फिर सदगुरु नूर आए। फिर सदगुरु नूर गुजरात में ठहरे। अब उनकी गुजराती देखो कितनी क्लीन और अच्छी गुजराती है। वो जमाने के अंदर इस सदगुरु नूर ने जो काम किया
उनके बहुत से गिनान मिस हो गए, भुलाए गए, लेकिन जितने भी गिनान हैं उनके अंदर हमको वो जमाने के हालात का पता लगता है। लेकिन सबसे आला दर्जे की जो शायरी जिसमें रूहानियत और फिलॉसफी और इल्म हो तो वो पीर सदरुद्दीन की है। पीर सदरुद्दीन ने सृष्टि की रचना, खलकत किस तरह से हुई, क्रिएशन किस तरह से हुई, इनका बहुत जिक्र किया है। आप अगर पीर सदरुद्दीन का शास्त्र पढ़ोगे जो बहुत मुश्किल है तो आपको हैरानी होगी कि ये किसी ऑर्डिनरी आदमी का काम नहीं, इसकी कॉपी कोई नहीं हो सकती। पीर सदरुद्दीन की किताबों में एक मास्टरपीस जो है तो वो है गिरबावली मोटी, और दूसरी मास्टरपीस है तो वो है बुझ निरंजन। कम नसीबी से बुझ निरंजन के ऊपर अभी अटैक हुआ है कि ये बुझ निरंजन हमारा नहीं मगर किसी और का बनाया हुआ है, और इसके ऊपर पीएचडी की डिग्री ली गई है। मैंने अभी अभी जिक्र किया कि हमारे यहाँ चंद ऐसे लोग हैं कि जो अपने घर को बुरा समझते हैं और अपने घर के बाहर वालों को बेहतर समझते हैं। यूं कहा गया है कि यह बुझ निरंजन सूफियों के अंदर था, लेकिन पीरियड का हिसाब करके मुझे बताओ कि कौन सा पीरियड था। पहले तो उसकी जबान देखो, उसके अंदर जो कलाम है वो कलाम आपको कहीं नहीं मिलेगा। बुझ निरंजन कि जिसके अंदर वरानी आती है जभी तो रे तुही मारा सचा साइया पियो जी तुही, ये चीज पीर शम्स ने शुरू की। रे तुही मेरा सांचा साइया पियो जी तुही, ये जो तरीका और सिस्टम शायरी का, कविता का पीर शम्स ने, मैं बोलूं तो क्रिएट किया, हिंदुस्तान के किसी लिटरेचर में नहीं मिलेगा। हो सकता है कि बुझ निरंजन की बहुत सी चीजें हमको किसी सूफियों या गैर आदमियों के लिटरेचर में से मिल गई तो उसका ये मतलब नहीं कि ये उनकी हो गई। देखो इधर ये कि रे तू ही मेरा सांचा साइया किसी और के लिटरेचर में मिलता है, निकालो। और वो भी पीर शम्स के टाइम से। पीर शम्स ने ये लिटरेचर जब लिखा उसके पहले कभी भी इस किस्म की कोई भी कॉपी नहीं की गई। पीर शम्स की मन समझानी मशहूर चीज है। ओरिजिनली 500 पेज थे, हर पेज के ऊपर 16 शेर हैं, फिर नीचे 4 शेर में रुबाई लिखी है और वरानी है, यानी 20 लाइनें हैं, 21 लाइनें हैं हर पेज के ऊपर। कम नसीबी से जब मुखीलाल जी देवराज को मन समझानी हाथ में आई आज से 90 वर्ष पहले, तो 99 पेजेस जो थे वो मौत खा गई थी, टर्माइट ने बर्बाद कर दिया। लेकिन 401 पेजेस जो रह गए वो फिर छपाए गए। मन समझानी का ये तरीका है कि 16 लाइनें शेर खत्म होते हैं तो बाद में रे तू ही मेरा सांचा साइया आता है। ये चीज अपने दादे से पीर सदरुद्दीन ने कॉपी की और पीर सदरुद्दीन के बाद उनकी औलाद ने कॉपी की। ये सिर्फ एक ही क्लू, एक चाबी कभी हम ढूंढ लेंगे कि रे तू ही मेरा सांचा साइया किसी और जगह मिलता है। तो पीर सदरुद्दीन की किताबों में मास्टरपीसेस के अंदर ये 2 चीजें हैं। एक गिरबावली है कि जो प्राकृत और संस्कृत की मिक्सचर में है, मुश्किल से मुश्किल मोस्ट डिफिकल्ट किताब जो है हमारे तमाम 73 बुक्स जो हैं शास्त्र के, तो उसके अंदर ये गिरबावली है। मुझे खुशी है कि गिरबावली इतनी मुश्किल है कि किसी आदमी ने, किसी स्कॉलर ने इसके ऊपर हाथ नहीं डाला पीएचडी लेने के लिए, नहीं तो फिर वो भी ये कहता कि ये भी किसी की बनाई हुई है। हमारे स्कॉलर्स के अंदर उन्होंने सबसे इजी चीज ये देखी कि अपने पीरों के गिनान की किताब ले लो। अब वो इल्म न अना मेरी शिमिल को आता है और न डॉक्टर आदम को आता है, न किसी और प्रोफेसर को आता है, और हम उसके ऊपर पीएचडी आसानी से ले लेते हैं और अपने गिनानों को, उनकी कीमत हमने बिगाड़ डाली।
पीर सदरुद्दीन ने ये जो गिरबावली बनाई है उसके अंदर एक डायलॉग बनाया है। शिव और पार्वती इनका डायलॉग है। शिव आदम है, पार्वती अम्मा हवा है, ये जो अबुल बशर थे। तो वो सवाल करती है और शिव जवाब देते हैं कि खुदा ने क्रिएशन किस तरह बनाई, और फिर उसका जवाब आता है कि खुदा ने सबसे पहले वायु बनाई, गैस बनाया, नाद निकाली, आवाज आई, जिसको हम वाइब्रेशन कहते हैं। वाइब्रेशन से ये सब चीजें निकली। फिर सदरुद्दीन कहते हैं कि खुदा ने सबसे पहले एक अंडा बनाया। उनके समझाने की रीत देखो, 600 वर्ष पहले के लोगों को साइंटिफिक नॉलेज नहीं थी, और वो जमाने के अंदर आज की तरह साइंटिफिक इल्म भी नहीं था, डिस्कवरीज इतनी नहीं हुई थी। फरमाया कि खुदा ने एक अंडा बनाया। और किस तरह अंडा बनाया? तो पीर सदरुद्दीन कहते हैं कि खुदा ने अपने मुंह में से थूक जो है ना हमारी, वो थूक निकाली। मुंह माथी फीनू गोटो काढ़ लो। गोटो कहते हैं छोटा सा गट्टा, फीन, अभी फीन कहते हैं लेथर को। मुंह में से थूक निकाली, ये रिवॉल्व होती रही, इसमें अंडा बन गया। 73 युग तक ये अंडा बनता रहा, 73 युग तक। फिर इस अंडे को तोड़ा तो इसमें से आसमान जमीन बना दिए। अब कितनी अच्छी बात फरमाई पीर सदरुद्दीन ने, और कितनी अच्छे छोटे से फिक्रे में इतना बहुत इल्म दे दिया। खुदा ताला ने अपने मुख में से हुक्म किया, कुन फयकुन, वो हो गया। यानी खुदा का जो हुक्म था वो मुंह में से फीन का गोटा निकला। गैस थी, ये गैस जो थी जब ये मुंह में से निकाली तो वो जोर के साथ निकली, उसके अंदर वाइब्रेशन थी। तो वाइब्रेशन के साथ साउंड भी होती है, कोई चीज भी वाइब्रेट करती है तो उसमें साउंड होती है, उसमें साउंड भी आई। और फिर वो जो फीन थी वो जोर से बाहर निकलने की वजह से घूमती रही। ये गैसियस मैटर सॉलिडिफाइड हो गया, और सॉलिडिफाइड होने से स्टार्स बने, स्टार्स क्रैक हुए, उसमें से प्लैनेट्स बने। इस तरह खुदा ने ये क्रिएशन बनाई। पीर सदरुद्दीन की किताबें पढ़ के हैरानी होती है कि पीर सदरुद्दीन ने ये सब चीजें कहाँ सीखी। ये रूहानी चीजें थी, रूहानी इल्म था। पीर सदरुद्दीन ने, बल्कि पीर शम्स ने, पीर सदरुद्दीन के जो ग्रेट ग्रैंड फादर थे, उन्होंने हमको लाइट ईयर की मेजरमेंट सिखाई। आज से 900 बरस पहले आपको किसी और साइंटिफिक डिस्कवरी के अंदर कभी भी 900 बरस पहले लाइट ईयर की इक्वेशन और मेजरमेंट किधर नहीं मिलेगी। ये टर्मिनोलॉजी पीर शम्स ने शुरू की और उन्होंने उसका नाम दिया तेज वर्ष। तेज वर्ष, लाइट ईयर, यानी एक लाइट ट्रेवल करती है। उन्होंने ये डिटेल्स नहीं दी क्योंकि वो जमाने के लोग इतने समझदार नहीं थे, मगर फिर भी तेज वर्ष लिख के कितनी वंडरफुल साइंटिफिक टर्मिनोलॉजी पैदा कर दी। 186,300 माइल्स पर सेकंड पे लाइट ट्रेवल करती है एक सेकंड में, 186,300 माइल्स। तो एक सेकंड में इतनी ट्रेवल करे तो एक बरस में कितनी ट्रेवल करे। तो ये एक तेज वर्ष था जो पीरों ने हमको किताबों के अंदर 800-900 बरस पहले फरमान किए। उन लोगों के पास ये साइंटिफिक तरीके नहीं थे कि जो आज हमारे पास हैं, मगर उनके पास रूहानी ताकत थी, उस रूहानी इल्म की वजह से, क्योंकि वो नबी मोहम्मद का नूर है। सृष्टि उनके नूर से बनी है, क्रिएशन उनके नूर में से हुई है। तो पीर सदरुद्दीन की ऐसी बहुत सी दूसरी चीजें हैं। पीर सदरुद्दीन की एक किताब है, छोटी सी किताब है, उसका नाम है सूरत समाचार। यूं पता लगता है कि जैसे कोई न्यूज पेपर होगा, मगर उसके अंदर भी ऐसी बहुत सी इल्म की चीजें रखी गई। मूल गावंतरी है, गायत्री है,
4 कलप हैं, तृणकरण हैं, ये सब चीजें पीर सदरुद्दीन ने बहुत इल्म लिखा है और साइंटिफिक इल्म है। इसी तरह से पीर सदरुद्दीन ने इन तमाम चीजों के अलावा गिनान भी फरमाए कि जो खुद जमात के साथ बैठ के गिनान बोला करते थे। पीर सदरुद्दीन के 100-150 गिनान हैं और इन गिनानों के अंदर भी बहुत सा इल्म है, मोहब्बत फैलाई हुई है गिनानों से। हमारे पीरों के गिनानों के अंदर इमाम की इश्क की बातें हैं, दुनिया में जिंदा रहने के लिए, दुनियावी जिंदगी में से पसार होने के लिए उनकी बहुत सी गाइडलाइंस हैं। ये तमाम की तमाम चीजें इसलिए थी ताकि जो नवे मुरीद हुए वो इस दुनिया में अपनी जिंदगी मजहब के हिसाब से गुजार सकें। तो पीर सदरुद्दीन की जिंदगी में ये एक बहुत बड़ी बात थी। एक तो ये कि वो बनारस यूनिवर्सिटी में से उनको सोहदेव का लक़ब मिला और दूसरा ये कि पीर सदरुद्दीन ने बहुत सा शास्त्र, इल्म से भरा हुआ शास्त्र निकाला कि जिसमें से बहुत सी चीजें आज तक अभी भी बहुत सी ऐसी चीजें उसमें लिखी हैं कि जो साइंस को अभी तक मालूम नहीं। एक मिसाल मैंने आपके सामने रखी कि जमीन का एंड किस तरह होगा वो उसमें लिखा है और कब होगा वो भी उसमें लिखा है। यहां तक कि कौन से इमाम के जमाने में ये वाकयात बनेंगे वो भी लिखा हुआ है। तो हमारे पीर सदरुद्दीन ने तो बहुत कमाल किया। तमाम पीरों को इकट्ठा करो, नूरानी हिसाब से उनकी लेवल में कोई फर्क नहीं, लेकिन पीर सदरुद्दीन ने इल्म का बहुत बड़ा दर्जा ऊंचा कर दिया। पीर हसन कबीरदीन के ऊपर जब मैं आता हूं तो ये उनके फर्जंद थे। पीर हसन कबीरदीन की 111 बरस की लाइफ में उन्होंने बहुत से रूहानी काम किए, मोजिजे किए। पीर सदरुद्दीन 119 बरस की लाइफ गुजारी दुनिया में। 100 बरस की उम्र में पीर सदरुद्दीन पीर बने थे, मगर वो अपने दादा और परदादा के साथ गिनान और दावत के काम के अंदर बहुत रस लेते थे। पीर हसन कबीरदीन की जिंदगी के अंदर से एक हाईलाइट का जिक्र यह है कि 3 बरस की उम्र में पीर हसन कबीरदीन ने मुर्दे को जिंदा किया। 3 बरस की उम्र में। इनके नजदीक ही एक हिंदू फैमिली रहती थी और उसका लड़का कुछ 1.5 बरस बड़ा था या 2 बरस बड़ा था। ये दोनों खेलते रहते थे। एक दिन पीर हसन कबीरदीन उसके घर गए तो मातम पिछा हुआ था क्योंकि वो लड़का मर गया था, मगर पीर हसन कबीरदीन मानते नहीं थे कि वो मर गया। फरमाया उसको बाहर निकालो। आखिर उसको उसके मुर्दे के पास ठाठड़ी जहां जनाजा पड़ा था ले गए। उसको कहा उठ चल। उठ खड़ा हुआ, दोनों हाथ पकड़ के बाहर खेलने लगे। हो गया, हिंदू फैमिली थी, भूत भूत करके भाग गए, शोर बकोर हो गया। पीर सदरुद्दीन ऊपर फर्स्ट स्टोरी के ऊपर बैठे हुए कुरान शरीफ लिखते थे। पीर सदरुद्दीन की जो लिवलीहुड थी वो कुरान लिख के बेचते थे और उसमें से दसमत निकाल के खाते थे। पीर सदरुद्दीन की दसमत कितनी थी पता है? 75%। 3/4 दसमत देते थे। हमारे तमाम पीरों का हाल यही था। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जमात में अभी भी ऐसे कुछ लोग हैं कि जो 1/8 देते हैं, कुछ ऐसे हैं कि जो 1/4 देते हैं, कुछ ऐसे हैं कि वो 1/3 देते हैं, कुछ ऐसे हैं कि वो हाफ देते हैं, कुछ ऐसे हैं 2/3 देते हैं, कुछ ऐसे भी हैं कि जो 3/4 देते हैं। अभी भी हैं। ये हमारे पीरों की प्रणाली का ट्रेडिशन थी। पीर सदरुद्दीन लिखते थे कुरान। नौकर भागा भागा आया, कहते या पीर साहब, हसन ने तो मुर्दे को जिंदा किया। फौरन कलम वगैरह रख के पीर सदरुद्दीन नीचे आए तो दोनों बच्चे खेल रहे थे। पीर हसन कबीरदीन को नजदीक बुलाया, गोद में उठाया, मुंह पे हाथ फिराया, वो लड़का गुजर गया। क्योंकि वो पीर हसन कबीरदीन की इबादत के जोर से जो हुक्म किया कि उठ, तो वो उठ बैठा और वो खेल रहा था। फरमाया है बेटे, इस उम्र में तुमने ये करामतें शुरू कर दी तो जमाना तो बड़ा खराब है। 3 बरस की उम्र में पीर हसन कबीरदीन ने ये मौजज़ा किया। पीर हसन कबीरदीन बहुत ही नरम थे।
پیر حسن کبیر دین کی آنکھیں ہمیشہ یحییٰ نبی کی طرح بھیگی رہتی تھی. خدا کا ذکر کرتے تھے تو رو پڑتے تھے. خدا سے اتنی محبت رکھتے تھے اور ڈرتے بھی بہت تھے. جو قرآن شریف کے اندر خشیت کا نام جو ہے نا، ڈر کا نام، وہ پیر حسن کبیر دین کی لائف میں سے ہمیں ملتا ہے. خاشعین جو کہا اللہ تعالیٰ نے کہ اس میں اللہ سے ڈرنے والے، یہ ڈر کوئی ہوے کی طرح یا ظالم سے ڈر کی وجہ وہ ڈر نہیں ہوتا. خدا سے جو ڈرتے ہیں تو خدا کی محبت کی وجہ سے ڈرتے ہیں کہ یہ محبوب ناراض نہ ہو جائے. یہ ڈر ہوتا ہے ان عاشقوں کے اندر. تو پھر حسن کبیر دین جو تھے 111 سال کی عمر کے اندر وہ ہمیشہ آنکھیں نمدار رکھتے تھے. خدا کا نام لیتے تھے تو رو پڑتے تھے. ان کے گنانوں میں عاجزی اور وینتی بہت ہے، بے حساب ہے. حلیمی اور عفو کا ذکر بہت ہے. اپنے گناہوں کی معافی چاہتے رہو اور اپنے آپ کو ناری کے روپ میں پیش کیا. یہ جو ناری کا جو روپ ہے یہ ایک عجیب روپ ہے. ہندوستان کی پرانی پرنالیکا کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو عورت جو ہے وہ اپنے مرد کی پوجا کرتی ہے. رسول اکرم کی حدیثوں میں ہے کہ خدا کے سوا کسی اور کو سجدے کا حکم ہوتا تو میں بیویوں کو کہتا اپنے شوہر کو سجدہ کرو. ہمارے گنانوں کی چیزیں ہم کو قرآن شریف یا حدیث میں سے ملتی ہیں. تو ناری جو تھی وہ زمانے کے اندر وہ اپنے شوہر کی پوجا کرتی تھی. اسی لیے شوہر کو سوامی کہتے ہیں، پربھو کہتے ہیں، پرانناتھ کہتے ہیں. تو ایک عورت جس طرح بڑی ہو کے جوان ہو کے اپنے ماں باپ کا گھر چھوڑ کے اپنا تمام بدن، اپنا من تن سب کچھ اپنے مرد کو سونپ دیتی ہے اور کسی اور کو ہاتھ نہیں لگانے دیتی، یہ ایک عجیب قربانی ہے کہ اس کی زندگی میں مرد کے سوا اور کوئی دوسرا نہیں ہوتا. یہی وہ چیز ہے کہ جو پیروں نے خصوصاً طور پہ پیر حسن کبیر دین نے اپنے گنانوں کے اندر فرمائی کہ تم اس طرح اپنے آپ کو سونپ دو، سپرد کر دو